नहमदहु व नसल्ली व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन हज़रात, रमज़ानुल मुबारक का चाँद जो है नज़र आने वाला है और शब बारात की रात जो है गुज़र चुकी है। तो इसके साथ साथ हमें ये जानना ज़रूरी है कि रमज़ानुल मुबारक की जो खुसूसियत है, रमज़ानुल मुबारक के जो तारुफ़ है वो क्या है। तो इस बारे में हम जानने के लिए कुछ अहादीस मुबारका भी देखेंगे और ये जानेंगे कि रमज़ान मुबारक की जो सात है, जो घड़ियां हैं, वो किस तरीके की मुबारक घड़ियां हैं। तो मैं बताऊंगा कि इस्लामी साल का जो नवा महीना है वो रमज़ान मुबारक का महीना है और उसका चाँद देखना जो है वो वाजिब किफ़ाया है। यानी कि जो ज़्यादातर लोग एक मोहल्ले में हों, उनमें अगर कोई एक आदमी भी उस चाँद मुबारक को देख लेगा तो सबके ऊपर से वाजिब हट जाएगा। उसे वाजिब किफ़ाया कहते हैं, यानी कि इसका चाँद का देखना वाजिब किफ़ाया है और ये बड़ी अज़मतों और शान वाला है। हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि अगर लोगों को मालूम होता कि रमज़ान क्या है तो मेरी उम्मत तमन्ना करती कि काश पूरा साल रमज़ान ही हो। तो हज़रात, आपके बात ये समझ में आई कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर लोगों को इस बात का पता चल जाए कि इस रमज़ान के महीने में क्या बरकतें हैं, क्या नवाजिशें होती हैं, कैसे मग़फ़िरत लोगों की जाती है, तो लोग तमन्ना करते कि काश कि पूरा साल ही रमज़ान ही हो। सही इब्न खुज़ैमा में हदीस नंबर 1886 है ये। अब इसके बाद ये देखें कि एक और हदीस शरीफ है जो कि हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तमाम महीनों का सरदार जो है वो रमज़ान मुबारक है और तमाम दिनों का सरदार जुम्आ का दिन है। इसको अल मौजमुल कबीर में हदीस नंबर 9000 जो है ये रिवायत मौजूद है। तो इससे क्या समझ में आया कि इतने सारे महीने हैं, 11 से 12 महीने हैं जो चल रहे होते हैं। उन 12 महीनों में जो सबसे अफजल, जो सबसे आला तरीन, जो सबसे औला जो महीना है वो रमज़ान मुबारक का महीना है। तो ये देखें कि जितने लोग दूसरे महीनों में बख्शे जाते हैं, जितनी नवाजिशें अल्लाह तबारक व तआला की लोगों पे होती हैं, जितनी जो रहमतें अल्लाह तबारक व तआला की अपने बंदों पर बरसती हैं, उनमें से सबसे ज़्यादा रमज़ान मुबारक में बसती हैं। रमज़ान मुबारक के महीने में सबसे ज़्यादा रहमतें बरसती हैं। इस रमज़ान मुबारक की खसूसियत भी बहुत सारी हैं। वो ये हैं कि इस महीनों में से सिर्फ रमज़ान मुबारक का जो महीना है, 12 महीनों में से रमज़ान मुबारक का जो अकेला महीना है, इसका नाम ही कुरान में ज़िक्र है। बाकी महीनों का ज़िक्र कुरान में मौजूद नहीं है नाम, यानी कि सिर्फ रमज़ान मुबारक का नाम ही कुरान पाक में मौजूद है। इसी तरह इस महीने की जो अज़मत और शान का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि कुरान करीम भी इसी महीने में नाजिल हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला पारा 2 सूरह बकरा आयत नंबर 185 में फरमाते हैं कि तर्जुमा कंजुल ईमान है कि रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें हैं। तो इस आयत से भी समझ में आया कि रमज़ान मुबारक का जो महीना है उसको डिस्कस किया गया है कुरान में, अकेले दूसरे किसी महीने को डिस्कस नहीं किया गया। इसके बाद हम आगे चलें तो ये बात भी समझ में आती है कि रमज़ान मुबारक का ही वो महीना है जिसके अंदर आसमानी किताबों का भी नुज़ूल हुआ। मेरे कहने का मतलब ये है कि कुरान करीम के अलावा भी जो दूसरी किताबें हैं आसमानी, उसका जो नुज़ूल हुआ है, उनका जो नुज़ूल हुआ है वो भी रमज़ान मुबारक में ही हुआ है। चुनांचा मुसन्नद इमाम अहमद में हदीस नंबर 16981 है। उसके बाद मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में हदीस नंबर 30817 है। वो क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सहीफ़े रमज़ान मुबारक की पहली रात नाजिल हुए। फिर आपने फरमाया कि तौरात शरीफ रमज़ान मुबारक की 7वीं, इंजील शरीफ 14वीं, जबकि कुरान करीम 25वीं रात नाजिल हुआ। ज़बूर शरीफ रमज़ान मुबारक की 6 तारीख को नाजिल हुई।
تو اس سے بھی آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قرآن کریم کے ساتھ ساتھ جو دوسری جو صحیفے ہیں، دوسری جو آسمانی کتابیں ہیں، وہ بھی رمضان المبارک میں اتری، اور یہ شرف بھی رمضان المبارک کو ہی حاصل ہے، اور یہ برکت بھی رمضان المبارک کے مہینے کو ہی حاصل ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے آخری بات بھی رکھنا چاہوں گا کہ اس ماہ مبارک کے روزے رکھنے والوں کی جو دعائیں ہیں ان پہ فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اور مچھلیاں جو ہیں وہ روزے داروں کے لیے استغفار کرتی ہیں۔ تو اس بات سے بھی آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ اس بات کو تفسیر نعیمی پارہ 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 185 کے تحت ہی ذکر کیا گیا ہے، جس کے اندر رمضان المبارک کی رات کا ذکر ہے، رمضان المبارک کی برکت کا ذکر ہے۔ اسی آیت کے تحت تفسیر نعیمی میں اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ اسی ماہ مبارک کے روزے رکھنے والوں کی دعاؤں پر فرشتے آمین کہتے ہیں، اور مچھلیاں روزے داروں کے لیے استغفار کرتی ہیں۔ اللہ اکبر! کہ آپ یہ بات بھی جانیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو کیا شان عطا فرمائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دوسری مخلوقات جو ہیں، انسانوں سے دوسری مخلوقات جو ہیں، وہ فرشتے ہوں یا حیوانات ہوں، مچھلیاں ہوں، وہ بھی روزے داروں کو جانتی ہیں، وہ بھی روزے داروں کی بخشش کے لیے دعا کرتی ہیں۔ روزے داروں کی استغفار اللہ تبارک و تعالیٰ جو قبول کرے گا اس کے لیے بھی وہ توسل بنتی ہیں، وہ ذریعہ بنتی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے ان بندوں کے لیے جو روزے دار ہیں ان کی شفاعت کے لیے بھی کہتی ہے۔ تو اس کے اندر فرشتے جو ہیں وہ بھی آمین کہتے ہیں۔ جب بندہ اپنے روزے رکھنے کے بعد دعائیں کرتا ہے تو اس میں فرشتے بھی اس کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں، اور روزے داروں کے لیے جو مچھلیاں ہیں وہ بھی استغفار کرتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، رمضان المبارک آنے والا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہماری زندگی کا آخری رمضان المبارک ہو، تو اس کے اندر نمازی بالکل نہ چھوڑیں۔ نمازیں ہر وقت آپ کے اوپر فرض کی گئی ہیں۔ زکوٰۃ اپنی مکمل ادا کریں، 2.5% زکوٰۃ ہوتی ہے، زکوٰۃ پوری مکمل ادا کریں۔ خانقاہ حیدری کے اندر بھی بہت سے تعمیری کام شروع ہیں، مزارات کی تعمیری کام شروع ہیں، اس کے ساتھ ساتھ تصنیفات کے تعمیری کام، اس کے ساتھ ساتھ خانقاہ حیدری کی ایک ویب سائٹ جس کے اندر فری درس قرآن، تفسیر قرآن، اس کے ساتھ ساتھ دوسرے مسائل کے لیے بھی ہم نے مفتیان کرام سے رابطہ کر رکھا ہے۔ اس کے آگے کے تحقیقی کام کے لیے بھی آپ کی زکوٰۃ کی ضرورت اس خانقاہ حیدری کو ہوگی، تو لہٰذا آپ اس کا تعاون بھی کریں، اپنی زکوٰۃ سے، اپنے جو حلال مال سے حلال کام کے لیے بھی دیں، جس کا اجر آپ کو رب تبارک و تعالیٰ ایسے دے کہ آپ کا جو مکان ہے، جو آپ تعمیری کامیں دے رہے ہیں، وہ اللہ کے جنت کے اندر بھی ہو، اور جنت کے اندر بھی آپ کو وہ جگہ ملے جو آپ نے اس جگہ اپنی بنائی، اس جگہ جو آپ نے دین کے لیے کام کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ آپ روزے ضرور مکمل کریں۔ 30 دن کے روزے ہوتے ہیں میرے بھائیوں، 12 مہینوں میں صرف 30 دن ایسے ہیں جس کے اندر آپ کو روزے رکھنے ہیں، اور اس میں بھی آپ کو وہ روزے نہیں رکھنے ہیں کہ آپ بالکل ہی شام کو افطار کے بعد نہ کھا پا رہے ہوں یا سحری سے پہلے نہ کھا پا رہے ہوں۔ آپ پوری رات جیسے کھانا چاہیں ویسے کھا سکتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صبح فجر کے وقت، صبح سحری کے وقت کے بعد اور افطار کے وقت سے پہلے تک ضرور روزہ رکھیں، اور اپنے بیچ میں کوئی ایسی بات نہ آنے دیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ روزے چھوڑنے کا کوئی اپنا اہتمام نہ کریں کہ بالکل ہی کوئی ہلکی سی طبیعت خراب ہوئی تو روزے چھوڑ دیں۔ میرے بھائیوں، آپ پہ وہ روزے فرض کیے گئے، مسلمان کا حق ہے کہ اپنے فرضوں کو پورا کرے۔ اگر کوئی مسلمان ان فرضوں کو پورا نہیں کرتا ہے تو بتائیے کہ ایک وہ مسلمان کہلانے کے لائق بھی ہے کہ نہیں ہے۔ رمضان کے روزے رکھیے، زکوٰۃ اپنی ضرور مکمل کیجیے، اس کے بعد جو آپ صلح رحمی کر سکتے ہیں وہ ضرور صلح رحمی کریں۔ رمضان المبارک کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی بخشش بھی ہوگی۔ آپ اپنے بزرگان دین، اپنے جو بزرگان سلسلہ ہوں یا بزرگان نسب ہوں، ان کی بارگاہ میں بھی ثواب کریں، ہدیہ و تحفہ پیش کریں۔ اگر زندہ ہیں تو ان کی بھی خیر خواہی کریں، اگر وہ وفات پا چکے ہیں تو ان کی بخشش کے لیے صدقہ کریں، خیرات کریں، اور غریبوں کا حق بھی انہیں دیں۔ کسی کے ساتھ ظلم و ستم نہ کریں، کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی بخشش کی جگہ آپ کی جو ہے پکڑ مضبوط ہو جائے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ رب تبارک و تعالیٰ آپ کی پکڑ مضبوط کر دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں آپ نے کسی غیر کا حق کھا لیا اور آپ اس غیر کے حق کھانے کی وجہ سے آپ کو چھوٹنا تو تھوڑی سی بات میں تھا، پر آپ
लंबे फंस जाएं। कहीं ऐसा ना हो। तो मेरे भाइयों, अपनी जो जिम्मेदारियां हैं, अपने जो फ़राइज़ हैं उन्हें पूरा करें, और जो एक मुसलमान के तकाज़े हैं उन्हें भी पूरा करें। इस महीने की बरकतें बहुत हैं जो मैंने आपके सामने सिर्फ चंद पेश करी, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी और आप ज़्यादा वीडियो के तरीके पे नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए एक छोटी सी वीडियो में आपसे इल्तिजा है कि आप जो रमज़ान मुबारक का चाँद नज़र आए, आप रमज़ान मुबारक का चाँद देखें, उसके बाद जितनी नेकियां हो सकें उतनी नेकियां करें। अपनी मसाजिद में बजमात नमाज अदा करें, ज़कात दें, फितरा दें। उसके बाद अपने जो भी जायज़ काम है उन्हें भी पूरा करें और रोज़े भी रखें। इंशाअल्लाह आपकी ज़रूर बख्शिश होगी, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को पसंद फरमाता है, और जिसको पसंद फरमाता है उसकी बख्शिश ज़रूर फरमा देता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।